बुजुर्ग दाऊद एक बड़ी खूबसूरत बात कहते हैं जब मैं तेरी हजूरी के अंदर आ जाता हूँ तो मेरी सोचें, मेरे ख्यालात, मेरे इरादे, मेरे एहसासात, मेरे जज्बात खुदावंद तेरे ताबे हो जाते हैं। और खुदावंद का कलाम कहता है कि जब एक खातम बोलता है तो वो नहीं बल्कि उसमें से होकर मैं बात करता हूँ। बोलने वाले तुम नहीं बल्कि खुदा का रूह है जो तुम में बसा हुआ है। इसलिए बड़े ध्यान के साथ, बड़ी तवज्जो के साथ चंद बातें जो कि हमारी तरबियत, हमारी रहनुमाई के लिए हैं, और न सिर्फ हमारी रहनुमाई के लिए बल्कि हमारे बच्चों और आखिर आने वाली नस्लों के लिए हैं। क्योंकि अगर हम आज ध्यान के साथ सुनेंगे तो अपनी जिंदगी को इसके मुताबिक गुजारेंगे, और न सिर्फ अपनी जिंदगी को बल्कि अपने आने वाली नस्लों को भी बता सकेंगे कि खुदावंद का कलाम क्या फरमाता है। इसलिए थोड़ी देर के लिए तवज्जो दीजिएगा। कलाम खुदा के अंदर जब हम तंसलीकियों का खत पढ़ते हैं, पहला तंसलीकियों का खत जो कि पौलुस रसूल ने लिखा तंसलीकियों की कलीसिया को, वहां पर चौथे बाब के अंदर वो एक दूसरे को तसल्ली देने के लिए कहता है बस इन बातों से एक दूसरे को तसल्ली दिया करो। आखिर ये कौन सी बातें थी जिनके वसीला से पौलुस रसूल कहता है कि एक दूसरे को तसल्ली दिया करो। आज हम इन बातों पर गौर करेंगे, ये तसल्ली वाली बातें कौन सी हैं। वैसे तो जब हम बाइबल का मुताला करते हैं तो पूरे का पूरा कलाम ही पैदाइश की किताब से लेके मुकाशफा की किताब तक हमें तसल्ली देता है, हमें सब्र देता है। लेकिन यहाँ पर कुछ स्पेसिफिक बातें, कुछ अलग करके बातें पौलुस रसूल ने लिखी, और उसने कहा बस इन बातों से एक दूसरे को तसल्ली दिया करो। और जब आप इस आयत को थोड़ा सा पीछे से 15वीं आयत से पढ़ना शुरू करेंगे, पहला तंसलीकियों चौथे बाब की 15वीं आयत से पढ़ना शुरू करेंगे, तो वहां पर वो कहता है चुनाचे हम तुमसे खुदावंद के कलाम के मुताबिक कहते हैं। किसके मुताबिक? कलाम के मुताबिक। यानी कि वो सिखाना ये चाह रहा है कि ये मेरी अपनी बातें नहीं है, ये पतरस की बातें नहीं है, ये अपलूस की बातें नहीं है, किसी शागिर्द की, किसी नबी रसूल की बातें नहीं है, बल्कि खुदावंद के कलाम की बातें हैं। कहता है कलाम खुदा के मुताबिक हम जो जिंदा हैं और खुदा के आने तक बाकी रहेंगे, सोए हुओं से हरगिज आगे ना बढ़ेंगे। अच्छा, ये सोए हुए कौन से हैं? बाइबल किन को सोए हुए कहती है? वैसे तो हम देखते हैं जब कोई इंसान मर जाता है तो हम कहते हैं कि वो बहन, वो भाई, वो बच्चा मर गया। लेकिन बाइबल किसी खास लोगों के लिए, कुछ खास लोगों के लिए सोए हुए लोगों का लफ्ज इस्तेमाल करती है। बाइबल में लिखा है जो मसीह में मरते हैं वो मरते नहीं बल्कि सो जाते हैं। यहाँ पर जिन सोए हुओं का जिक्र है ये वो हैं जो खुदावंद यीशु मसीह में सोते हैं। किसमें सोते हैं? खुदावंद यीशु मसीह में। और अब खुदावंद यीशु मसीह में जो होते हैं वो कौन होते हैं? बाइबल बताती है जब खुदावंद यीशु मसीह को कोई अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लेता है, बपतिस्मा ले लेता है, और फिर शख्सी निजात दहिंदा कबूल करने के बाद बाइबल के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करता है, वो है मसीह में। और जब आप दूसरा ग्रंथियों का खत पढ़ेंगे उसके 5वें बाब की 17वीं और 18वीं आयत के अंदर लिखा है जो मसीह में नए सिरे से पैदा होते हैं वो नई जिंदगी पाते हैं, पुरानी चीजें जाती रही, देखो सब नहीं हो गई। यानी कि जब हम मसीह में आ जाते हैं हमारी पुरानी इंसानियत, पुरानी शख्सियत उतर जाती है और हम मसीह के मुताबिक जिंदगी बसर करते हैं। इसलिए यहाँ पर पौलुस रसूल तंसलीकियों की कलीसिया को तसल्ली देने का फार्मूला बताता है। कहता है इन बातों से एक दूसरे को तसल्ली देना कि जो सोए हुए हैं, जो खुदावंद यीशु मसीह में जिन्होंने अपनी जानें निसार की हैं, उनसे आगे हम जो जिंदा है कभी नहीं बढ़ सकते। क्यों? क्योंकि उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह में रह के अपनी जान दी। आज जब हमारा कोई प्यारा हमसे पिछड़ जाता है, जब हमारा कोई अजीज हमसे जुदा हो जाता है, तो वो हम इस जिस्म में कैद हैं, इस जिस्म की कैद के अंदर हैं, और हम वक्ती तौर पर ये इंसानी फितरत है, फितरत का हिस्सा है कि हम गमशदा हो जाते हैं।
لیکن بائبل کہتی ہے کہ اس غم زدگی کو دور کرنے کے لیے، آپ کی افسردگی کو دور کرنے کے لیے میں نے تمہارے ہاتھوں کے اندر اپنی آواز سے اپنی باتیں دی ہیں. جب تم ان باتوں کو ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرو گے، ایک دوسرے کو بتاؤ گے، تو تم تسلی پاؤ. صفے ماتم کا مطلب پتہ ہے کسی کو؟ صفے ماتم کا مطلب، صفے ماتم کا مطلب ہوتا ہے ماتم کرنے والی جگہ، جہاں پر لوگ بیٹھ کر ماتم کرتے ہیں، اور جہاں پر جس گھر کا کوئی عزیز بچھڑا ہوتا ہے وہ گھر کے لوگ اس جگہ پر جمع ہوتے ہیں اور لوگ آتے ہیں اسے تسلی دیتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ تسلی دیتے ہیں. جیسے جب ایوب کا ایک برا حال آپ سب جانتے ہیں، ایوب نبی، اس کا سب کچھ بچھڑ گیا، اس کے 3 دوست بڑی دور سے سفر کر کے آتے ہیں، اور آئے کس لیے ہیں؟ کیا اس کا حال دیکھنے کے لیے، یا پھر اپنی کوئی باتیں بتانے کے لیے کہ ساڈیاں بادشاہیاں بڑی اچھیاں چل رہی ہیں؟ نہیں. پہلی بات تو یہ، جب وہ اس کے پاس آئے تو بائبل بتاتی ہے کچھ دن وہ خاموش رہے اور بیٹھے رہے، ان کے منہ سے ایک لفظ تک نہ نکلا. کیوں؟ کیونکہ وہ ایوب کا حال دیکھ کر اتنے غم زدہ تھے، اتنے غمگین تھے کہ خاموشی کے ساتھ بیٹھ جانا اور کوئی ادھر ادھر کی بات نہ کرنا، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ جتنا ایوب صابر تو غم زدہ ہے، ہم تیرے غم کے اندر پورے طور پر شریک ہیں، کوئی بات نہ کہہ سکے. خاموشی کے ساتھ بیٹھے رہے. اور پھر کچھ دیر کے بعد، کچھ دنوں کے بعد انہوں نے اپنا منہ کھولا اور باری باری بولنا شروع کیا. باری باری بولنا شروع کیا، اور وہ بولنا ایوب کی تسلی کے لیے تھا. اپنی طرف سے ان کی کوشش تھی کہ ہم ایوب کو تسلی دیں گے. تو صفے ماتم کا مطلب ہوتا ہے ایک ایسی جگہ جہاں پر غم زدہ خاندان کے لوگ اور پھر ان کے عزیز و اقارب اس جگہ پر بیٹھے ہوتے ہیں. تو ہمارا کام ہے آنا، اور جب تک آپ لوگ صفے ماتم پر ہیں ایک دوسرے کو تسلی دیں، ایک دوسرے کو تسلی دیں. اور اگلا سوال اگر میں پوچھ لوں تو مجھے پتا ہے کوئی جواب نہیں دے پائے گا کہ جب سے آپ یہاں پہ بیٹھے ہیں کیا تسلی والی باتیں ہوتے رہی ہیں، یا پھر ہمارے گھر کی باتیں، زمین کی باتیں، موبائل کی باتیں، ادھر کی باتیں یا ادھر کی باتیں ہوتی رہی؟ سب جانتے ہیں ہم صفے ماتم پر بیٹھے تو ہیں، لیکن صفے ماتم کے مطلب کو نہیں جانتے. لیکن پولس رسول کہتا ہے ہم سوئے ہوئوں سے ہرگز آگے نہیں بڑھیں گے. کیوں؟ کیونکہ یہ جو سوئے ہوئے ہیں یہ ایک دوسرے کو تسلی دیتے رہے ہیں، یہ یسوع میں زندگی بسر کرتے رہے ہیں، اس لیے ان سے آگے ہم ہرگز نہیں بڑھ سکتے. اور وہ کہتا ہے جب تم ایسی جگہ پر بیٹھتے ہو، جب تم کسی کو تسلی دینا چاہتے ہو تو اس سے تسلی دو کہ میرے بھائی، میری بہن، ہم جانتے ہیں آپ کا عزیز، ہمارا بیٹا، ہمارا دوست بچھڑ گیا ہے، لیکن پریشان نہ ہو. بائبل تسلی دیتی ہے کہ وہ سو گیا ہے، کیونکہ وہ ایک مسیحی گھرانے کے اندر پیدا ہوا، وہ ایک مسیحی زندگی بسر کرتا ہوا اس جہان فانی سے کوچ کر کے گیا ہے. اس لیے میرے دوست، میرے بھائی، میرے بزرگ، تسلی پا. میرا خداوند جو ہے اس کے وعدے ہاں کے ساتھ ہیں، وہ کسی اچھی جگہ پر ہے. وہ خداوند یسوع مسیح میں تھا تو وہ کسی اچھی جگہ پر ہے. یہ ہے ہمارا کام اس جگہ پر بیٹھنے کا، ایک دوسرے کو تسلی دینا. اور پھر دوسرا اہم مقصد کسی جنازے کے اندر، کسی فوتگی کے اندر شامل ہونے کا ایک سب سے بڑا اہم مقصد یہ ہوتا ہے کہ جب آپ جنازے کے ساتھ جا رہے ہیں، جب آپ کسی صفے ماتم والی جگہ پہ بیٹھے ہیں تو وہاں پر بیٹھ کر اپنی زندگی کے بارے میں سوچنا، اپنی زندگی کے بارے میں سوچنا. بائبل جو ہے وہ پہلے صفحے سے لے کے آخری صفحے تک ایک ہی گواہی دیتی ہے کہ جو عورت سے پیدا ہوا ہے وہ تھوڑے دنوں کا ہے. آج میرا بھائی، میرا دوست جو ہے وہ قبرستان کے اندر کل رات کو ہم دفنا کے آئے ہیں، کل کو مجھے بھی جانا ہے، ہم سب کو بھی جانا ہے. تو صفے ماتم پر بیٹھ کر ہمارا کام بنتا ہے، پہلا کام ایک دوسرے کو تسلی دینا، اور دوسرا اپنی زندگی پر غور کرنا کہ میں کر کیا رہا ہوں. کیا میں صرف ایک نامی مسیحی کی زندگی بسر کر رہا ہوں کہ میرے نام کے ساتھ ایک مسیحی کا ٹائٹل لگا ہے، کہ میں ایک مسیحی گھرانے میں پیدا ہوا ہوں اور بس میں مسیحی ہوں. میں
प्राउड करता हूं, मैं फख्र करता हूं मैं मसीही हूं क्योंकि मैं मसीही घराने में पैदा हुआ। लेकिन बाइबल कहती है एक मसीही अपने मिजाज से, अपने चाल चलन से, अपने किरदार से पहचाना जाता है। और जब हम अपने किरदार पर निगाह करते हैं तो फिर दूसरों की नजर में नहीं, हम अपनी ही नजर में शर्मिंदा हो जाते हैं कि मुझ में मसीह वाला काम नहीं है, मुझ में मसीह वाला काम नहीं है। तो दूसरा काम जो सफे मातम पर बैठकर हमें करना होता है वो है सोचना है कि मैं कहाँ हूं, मैं कहाँ हूं। वाइस की किताब जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर वाइस नबी एक बड़ी खूबसूरत बात लिखते हैं, और वाइस की किताब लिखने वाले सुलेमान बिन दाऊद हैं जिन्हें हिकमत का बादशाह कहा गया है। उसने कहा, बाइबल कहती है ना इससे पहले ऐसी हिकमत अकल किसी को दी, ना आने वाली नस्लों को ऐसी हिकमत दूंगा जैसी हिकमत सुलेमान के पास थी। और वो लिखता है, कहता है, जब हम वाइस की किताब उसके 9वें बाब की 10वीं आयत को पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है, जो काम तेरा हाथ करने को पाए उसे मकदूर भर कर, क्योंकि पाताल में जहां तू जाता है न काम है, न मंसूबा, न इल्म, न हिकमत। 4 काम हैं जो यहाँ पर वो कहता है। पहला काम कहता है वहां पे कोई काम नहीं है करने के लिए तेरे पास, पाताल में, कब्र में, आलमे असफल के अंदर जहां पर जो है हम लोगों को दफना के आते हैं, कहता है वहां पर कोई काम नहीं है तेरे पास करने के लिए। दूसरा फिर कहता है वहां पे कोई मंसूबा नहीं है। दुनिया में रह के हम प्लानिंग करते हैं ना अपने लिए, तो अपने बच्चों के लिए, आने वाली नस्लों के लिए भी हम प्लानिंग कर लेते हैं, करते हैं ना। लेकिन वो कहता है कि दुनिया में रह के तो ये काम कर सकता है, लेकिन जहां तू जाने वाला है पाताल के अंदर, वहां पे ना तो कोई काम कर सकता है, ना मंसूबा, ना इल्म, ना हिकमत। इल्म इसलिए क्योंकि आज कुछ लोग अपने इल्म पर बड़ा गुरूर करते हैं। मैंने BA, MA और पता नहीं क्या क्या डिग्रियां की हैं, ओहदों पे बड़ा गुरूर करते हैं, मैं पादरी, रेवरेंड और पता नहीं बड़े बड़े ओहदे हैं। लेकिन वो कहते हैं वहां पे ना तो ओहदे चलने हैं, ना तेरा इल्म काम आएगा, ना तेरी हिकमत काम आएगी, ना तेरे मंसूबे, ना तेरा कोई काम आएगा। सिर्फ एक ही काम जो कि जब हम मुकाशफा की किताब पढ़ते हैं तो फिर वहां पर 3रे चैप्टर में मुकाशफा की किताब लिखने वाला यूहन्ना आरिफ जो है वो वहां पर लिखता है, कहता है, और सरदीस की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख कि जिसके पास खुदा की 7 रूहें हैं और 7 सितारे हैं, वो ये फरमाता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूं, तेरे कामों को जानता हूं। अच्छा, यहाँ पर जब मैं काम कह रहा हूं तो थोड़ी देर के लिए सोचिएगा मैं कौन से काम कर रहा हूं दुनिया में रह के, और बाइबल क्या कहती है, कौन से काम करने के लिए कहती है। कहता है मैं तेरे कामों को जानता हूं कि तू जिंदा कहलाता है मगर है मुर्दा। तू जिंदा कहलाता है लेकिन है मुर्दा। इसलिए तो यीशु ने कहा मुर्दों को अपने मुर्दे दफन करने दो। हालांकि वो तो जिस्म के अंदर चल फिर रहे थे, लेकिन क्यों कहा कि मुर्दों को अपने मुर्दे से दफन करने दो? क्योंकि उनके काम मुर्दों के से थे। वो दुनियादारी को हासिल करने वाले काम कर रहे थे। वो अपनी ऐशो इशरत को, तन मन धन ऐशो इशरत, इज्जत शोहरत के लिए दुनिया के अंदर काम कर रहे हैं। लेकिन बाइबल कहती है मैं तेरे कामों को जानता हूं। तू बज़ाहिर तो नजर आता है कि तू जिंदा है, लेकिन तू है मुर्दा, क्योंकि तेरे काम जो हैं वो मुर्दों वाले हैं, जो कि तुझे जहन्नम के अंदर ले जाएंगे, दोज़ख के अंदर ले जाएंगे, जहां पर रोना है, दांतों का पीसना है, और वहां पर एक ऐसा कीड़ा है जो कभी नहीं मरता। ऐसी जगह के लिए हमें सोचना है, और ये सोचे पता है कहां आती है? ऐसी जगह पर बैठकर कब्रिस्तान के पास से गुजरते हुए कभी गौर करें और सिर्फ थोड़ी देर के लिए सोचें मुझे भी कल यहाँ पे आना है, तो आपको समझ आ जाएगी कि हम दुनिया में रह के कर क्या रहे हैं और हमें करना क्या है। बस थोड़ी देर के लिए ये सोच लीजिए, जब हम किसी शादी में जाते हैं ना, तो शादी में अगर हमारे बच्चे जवान हैं, किसी बेटी की शादी हो, बेटे की शादी हो, तो वहां पे शादी में पता है कैसी फीलिंग्स आती हैं, किस तरह की हमारी सोचें आती हैं। मेरा बेटा जवान है, मैं भी शादी करनी है, पीछे जो सिस्टम लाया ना, इस तरह का सिस्टम लगाना है। होता है ना ऐसे, अमूमन फितरतन इंसान की फितरत है। हमारे बच्चे हैं, जवान हो रहे हैं, हमें अपने बच्चों का पता है कि हमने इसको मसीहत की तालीम देनी है, दीन दुनिया दोनों का मैंने बताना है कि बेटा दीन ये है,
دنیا یہ ہے، یسوع یہ ہے، یسوع نے یہ کہا. یہ بچپن سے بچوں کو سکھائیں گے اور یہ باتیں تب آئیں گی جب آپ ایسی جگہ پہ بیٹھتے ہیں، کیونکہ شادی پہ بیٹھ کے، کسی فنکشن میں بیٹھ کے ویسی ہی فیلنگز آئیں گی، لیکن یہاں پہ بیٹھ کے ایسی ہی فیلنگز آئیں گی مرنے والی. لیکن وہ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، یہاں پہ بیٹھ کے بھی ایسی فیلنگ نہیں لیتے. آپ کو سوچتے ہی نہیں ہے کہ میں نے بھی مرنا ہے، سوچتے ہی نہیں ہے کہ میں کر کیا رہا ہوں. سلیمان بن داؤد کہتا ہے نہ کم، نہ منصوبہ، نہ علم، نہ حکمت، کوئی چیز کم نہیں آئے گی. ایتھے جو مکاشفہ دی کتاب جنوں پیتاں دی کتاب کہندے نے، وہ کہندا ہے تیرے کماں نوں جاننا وا، تو لگا پھرنا ہے لیکن تم ڈیڈ دے اندروں مریا پیا ہے. یہو چیز ہی آدم دے نال خداون نے کہا سی، انہیں کہا تو اگر گناہ کرے گا تو مر جائے گا. لیکن کیا وہ مر گیا؟ جسمانی طور پہ تو چل پھر رہا تھا نا، لیکن اندر سے ڈیڈ ہو گیا، کیونکہ جو جان گناہ کرے گی سو مرے گی. اور یہ گناہ ہی ہمیں آہستہ آہستہ نہ صرف قبر کی طرف بلکہ جہنم کی طرف لے کے جا رہے ہیں. یہاں پہ تو مرنا ہی کرنا ہے، جسم نے تو جدا ہونا ہی ہونا ہے. آپ پیدائش کی کتاب 3 باب کی 19ویں آیت پڑھ لیں، اس نے کہا تو خاک ہے اور خاک میں لوٹ جائے گا. اسی خاکا سے جانا ہی جانا ہے، سارے نوں پتا ہے. لیکن کی اسی بائبل کے مطابق زندگی بسر نہیں کرنی. کیوں؟ اوکھا کام، اوکھا کام ہے. گھر دے وچ خود بھی ٹھیک رہنا پائے گا تو دوسرا بھی ٹھیک رکھنا پائے گا. میں اگر کسی کو کہوں گا بیٹا سگریٹ نہ پی، تو میں خود سگریٹ پیواں، منع کر سکنا؟ ماما آپ کو پہلے چھاٹ سگریٹ. مطلب یہ ہے کہنے کا کہ اگر کسی کو ٹھیک کرنا ہے تو پہلے خود کو ٹھیک ہونا پڑے گا. اگر گھر کو ٹھیک کرنا ہے تو پہلے خود کو ٹھیک ہونا پڑے گا. کسی کو سمجھانے کے لیے خود کو پہلے سمجھانا پڑتا ہے. اور اسے فلپیوں کے خط میں پولس رسول کہتا ہے جنگ جو جسم اور روح کے درمیان میں لگتی ہے. جسم اور روح کے درمیان میں ایک جنگ لگتی ہے. جو روح کہتا ہے نہ کر، اے غلط کام ہے. جسم کہتا ہے کوئی گل نہیں، کیونکہ جسم خواہشاں پیدا کرتا ہے نا. ہمارا جسم خواہشیں پیدا کرتا ہے، اے بھی چاہیے، موبائل چاہیے، گھر چاہیے، گھر اس طرح ہونا چاہیے. لیکن یہ ساری چیزیں دنیا داری کے اندر لے کے جاتی ہیں. یہ چیزیں ہمیں ایسی جگہ پر بیٹھ کر سوچنی ہیں، سیکھنی ہیں. اور خداون یسوع مسیح کے الفاظ کہتے ہیں اگر تو دنیا حاصل کر کے اپنی جان کا نقصان کرے تو کیا فائدہ؟ دنیا داری حاصل کر لے گا لیکن تو جان کا نقصان کیتا تو کی فائدہ؟ اس لیے وہ کہتا ہے تنگ دروازے تو گزر. ایک تنگ دروازہ زندگی کی طرف لے کے جاتا ہے، لیکن دنیا جو کہ کھلا دروازہ ہے لیکن یہ جہنم کی طرف لے کے جاتا ہے. اس لیے آج صرف تھوڑی دیر لی، جنی دیر تک تسی اتنے جے، صرف اینا کو سوچنا ہے کہ میں کر کی رہا ہاں، بائبل کی کرنی ہے. ہالےلویا. گلاں سمجھ آئیاں نے؟ خداوند اج دے کلام دے وسیلے نال تانوں سارے نوں برکت دے. کلام خدا دی تعریف جاواں گے زوردار.